बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, 14 अगस्त कल गुज़र गया, लेकिन एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या इस दिन पेश आया। आप यकीन करें कि सुन के मेरे रोंगटे खड़े हो गए। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जो कमज़ोर दिल अफराद हैं या छोटे बच्चे हैं जिनकी 18 साल से कम उम्र बच्चे ये वीडियो ना देखें। अब नाजरीन, जैसा कि सोशल मीडिया पे भी आपने सुना होगा और देखा होगा कि 14 अगस्त को दोपहर 2 बजे कराची फेस 6 ख़ियाबान मुजाहिद में एक इंतहाई दर्दनाक अफसोसनाक वाक़या जो है वो पेश आया। आप यकीन करें कि ऐसा वाक़या था कि दिल और रूह दोनों कांप के रह गए। नाजरीन, यहाँ पे एक बंगला है इस घर के सरबराह का नाम गुफरान है और गुफरान गाड़ियों की कंपनी में एक बहुत अच्छे ओहदे पे फाइज है। और इनकी दो बच्चे हैं गुफरान के। और कुछ अरसा पहले इसकी अपने वाइफ से सेपरेशन हो जाती है और इसकी वाइफ जो है वो एक अलग घर में छोटा सा घर जो है वो रेंट पे लेती है और उस पे रहना शुरू करती है। अब बच्चे जो हैं, जैसा कि कोर्ट जो है वो बच्चों को बाप की कस्टडी में दे देती है। एक बच्चा जर्रार जिसकी उम्र है तकरीबन 8 साल और एक बच्ची सुमैया जिसकी एज है तकरीबन 4.5 साल। ये दोनों बच्चे वीक में 2 दफ़ा ये अपनी माँ से मिलने के लिए उसके पास जाते हैं, लेकिन फिर 14 अगस्त को दोपहर 2 बजे माँ ने अपने दोनों बच्चों को कत्ल कर दिया। और कत्ल भी इस तरीके से किया कि पहले ज़रार को वाशरूम में लेके गई और छुरी से उसका गला काटा। फिर उसके बाद सुमैया को लेके गई और फिर उसका गला काटा। और उसके बाद खातून जो हैं इन्होंने अपने एक्स हस्बैंड को वीडियो कॉल भी की और उस पे बच्चों को दिखाया। और बात वहाँ पे फिर फ़ौरन दरख्शां थाने में इतला दी गई और दरख्शां थाने के नफरी जैसे ही जाए वक़्वा पर पहुँची और वहाँ जाके उन्होंने बड़े दिल दहला देने वाले मनाजर देखे। नाजरीन, अदीबा नामी खातून अपने दोनों बच्चों की लाशें लेके लहू लुहान दोनों बच्चे और उनके वो बच्चे जो कि ज़िंदा नहीं थे उनकी लाशें अपने गोद में लेके एक को उसने एक तरफ लिया हुआ था और दूसरे को दूसरी तरफ। और पुलिस जैसे ही अंदर दाखिल हुई, पुलिस ने बच्चों को उससे लेना चाहा तो वो माँ चीखने लगी। उसने पुलिस को देख के सहम गई, डर गई और कहने लगी कि तुम लोग दूर हो जाओ मेरे बच्चों से, खबरदार अगर कोई मेरे बच्चों के पास आया, अगर कोई मेरे बच्चों के पास आया तो मैं इसी छुरी से उसको मार दूंगी। लिहाजा पुलिस ने बहुत पोलाइटली उनको डील किया, बहुत आहिस्ता से आराम से उनसे कहा कि नहीं, हम आपके बच्चों को हॉस्पिटल ले जाएंगे, देखें आपके बच्चे ज़ख्मी हो गए, आप परेशान ना हो। लिहाजा जो बच्चे हैं पुलिस ने अपनी कस्टडी में लिए और उनको हॉस्पिटल भेजा पोस्टमार्टम के लिए। उसके बाद नाजरीन, ये जो मुलज़मा है जिनका नाम है अदीबा, जिन्होंने अपने बच्चों को छुरी से वार करके कत्ल किया, अब ये सारा वाक़या क्या था, इसके पीछे असल कहानी क्या है। नाजरीन, होता ऐसे है कि गुफरान और अदीबा इनकी शादी होती है और कुछ अरसा तो इनकी शादी बहुत अच्छी चलती है, दोनों बहुत खुश होते हैं। अल्लाह ताला इनको अपनी रहमत और नेमत दोनों से नवाजते हैं, एक बेटा ज़रार और बेटी सुमैया। अब नाजरीन, होता ऐसे है कि कुछ जैसे ये दोनों बच्चे होते हैं उसके बाद जो अदीबा है उसको कुछ मेंटली इश्यूज हो जाते हैं, यानी कोई साइकेट्रिस्ट इशू होते हैं जिसमें उसको एंजाइटी, डिप्रेशन और कुछ इस तरह की जो बीमारियां हैं वो हो जाती हैं। अब जैसे ही वो एंजाइटी का शिकार होती है उसके बाद
ان دونوں میاں بیوی میں انبن رہنا شروع ہو جاتی ہے، لڑائی جھگڑا جو ہے وہ شروع ہوتا ہے، اور پھر آخر کار غفران جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں اس عورت کو طلاق دوں گا، میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا۔ اور یہی بات اس نے عدالت میں بھی کہی کہ میری بیوی مینٹلی ٹھیک نہیں ہے، لہٰذا میں اپنے بچے اس کی کسٹڈی میں نہیں دے سکتا، اس کے حوالے نہیں کر سکتا۔ اور ادیبہ کی جو موجودہ صورتحال تھی اس کے مطابق جو والدین جو کورٹ ہے اس نے بھی بچے جو ہیں وہ غفران کے حوالے کر دیے۔ البتہ غفران نے کبھی بھی اپنے بچوں کو روکا نہیں تھا، وہ 2 دفعہ اپنے بچوں کو ہفتے میں بھیجتا تھا کہ اپنی ماں سے مل کے آؤ۔ ایسے ہی 14 اگست والے دن بچے اپنی ماں کے پاس آئے، اور ماں نے ان کو قتل کیا۔ اور اس کے پیچھے ریزن ادیبہ یہ بتاتی ہے کہ میں جب بیمار ہوئی تو میرے شوہر نے جب مجھے طلاق دی تو میں اکیلی اس اپارٹمنٹ میں آ گئی۔ اب وہ ایک ہاؤس وائف تھی، کچھ نہیں کرتی تھی، اب ظاہر ہے گھر کا رینٹ، کھانا پینا، اب وہ مینٹلی ایشوز بھی اس کے ساتھ تھے۔ اس میں وہ کہتی ہے کہ جب میرے بچے میرے پاس آتے اور بار بار مجھ سے ایک ہی بات کرتے کہ ماما ہم بہت پریشان ہیں، ہم بہت تکلیف میں ہیں، وہ کہتی ہے کہ زرار کہتا ماما ہم نے آپ دونوں کے ساتھ رہنا ہے، ہمیں سکون چاہیے۔ تو وہ کہتی ہیں کہ میں نے اپنے زرار نے کہا کہ ماما میرا دل کرتا ہے ہم ایسی جگہ جائیں جہاں پہ صرف سکون ہو، اور وہ کہتی ہے کہ میری نظر میں تو اور کوئی جگہ نہیں تھی، میں نے چھری اٹھائی اور ان کو لہو لہان کر دیا، اور اب میرے بچے ایسی جگہ پہ چلے گئے ہیں جہاں وہ پرسکون ہے، وہاں وہ کسی تکلیف میں نہیں ہے، میں نے ان کو پرسکون جگہ پہ بھیج دیا۔ اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ادیبہ کو انزائٹی تھی، ڈپریشن تھی، ایسے ایشوز تھے، تو کیا اس کا یہ مطلب تھا کہ اس کو ایسے چھوڑ دیا جاتا؟ اور کیا شوہر کو یہی ایک راستہ نظر آیا کہ وہ انزائٹی اور ڈپریشن کی پیشنٹ جو بیوی ہے اس سے جان چھڑائے؟ کیا وہ اس کا علاج نہیں کروا سکتا تھا؟ اور بچوں ناظرین میں سمجھتی ہوں اپنے بچوں کے پیچھے اسے یہ کرنا چاہیے تھا کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دینے کی بجائے اس کا علاج معالجہ کرواتا۔ اور انزائٹی اور ڈپریشن ایک جس کے بارے میں اکثر بات کرتی ہوں کہ یہ 2 ایسی بیماریاں ہیں، انزائٹی اور ڈپریشن، جس کو لوگ بہت لائٹ لیتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ تو کچھ ہے ہی نہیں، لیکن در حقیقت یہ بہت خطرناک بیماریاں ہوتی ہیں۔ اس میں جو پیشنٹ ہے وہ یا تو کسی دوسرے کو تکلیف دے کے اپنے آپ کو راحت میں محسوس کرتا ہے، یا پھر وہ اپنے آپ کو اذیت دیتا ہے اور اس کا دل کرتا ہے کہ میں اپنے آپ کو ختم کر لوں۔ ناظرین یہ ایک ایسا واقعہ تھا، آپ یقین کریں کہ دل دہل کے رہ گیا، بہت پریشان ہوئے ہم لوگ یہ واقعہ، اور 14 اگست کو بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ یہ ویڈیو کیسے بنائیں اور کن الفاظ میں آپ سے ان کا ذکر کریں۔ آپ لوگوں سے میری ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ اگر کوئی شخص یا خاتون اس بیماری میں مبتلا ہیں تو اب تو پڑھا لکھا دور ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اویئرنیس ہے لوگوں کو، یہ ہر شہر میں تقریباً سائیکیٹرسٹ موجود ہیں، تو اپنا جو ہے وہ اچھا علاج کروائیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔